बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम ऑफ द रिकॉर्ड के साथ अशफाक इसहाक सिद्दीकी आपके सामने है। मुज़ाकरात की बातें हो रही थीं कुछ अरसा पहले तक, लेकिन मुज़ाकरात जो हैं वो दम तोड़ते दिखाई दिए। उसके बाद फिर खतूत की बाज़गश्त शुरू हुई और आजकल हम जहां देख रहे हैं खतूत ही खतूत लिखे जा रहे हैं। भले वो शिबली फराज साहब की जानिब से चेयरमैन सेनेट को लिखा गया ख़त हो, बानी PTI की जानिब से आर्मी चीफ को लिखा गया ख़त हो, या वैसे अगर हम तस्करा करें तो खतूत दर खतूत का तस्करा इस वक्त हो रहा है पाकिस्तान की सियासत में। फिर आप देखें कि चीफ जस्टिस साहब के नाम भी एक ख़त तहरीर किया गया बानी PTI की जानिब से, तो ओवरऑल खतूत का बड़ा तस्करा है। फिर अहम मुलाकातें हो रही हैं और ख़ास तौर पर अभी कुछ दिन पहले ही हम तस्करा कर रहे थे कि IMF का वफ्द पाकिस्तान पहुंचा है और बड़ा डिस्कशन होंगे, लेकिन इस दफ़ा माइक्रो लेवल पर वो चीज़ों का जायज़ा ले रहे हैं। अभी आज ही की बात सुन लें तो उन्होंने मुलाकात की है चीफ जस्टिस पाकिस्तान से और लॉ एंड जस्टिस कमीशन भी उनका दौरा था। तो क्या बात हुई इसके ऊपर भी हम थोड़ा जानने की कोशिश करेंगे और थोड़ा सा प्रोग्राम भी ये डिस्कस करेंगे कि क्या मुज़ाकरात जो हुकूमत और PTI के दरमियान हो रहे थे तो वो दम तोड़ चुके हैं या उनके जिंदा होने की कोई उम्मीद है। तो जो मेहमान है पहले उनका तारुफ आपसे कराए देते हैं। बैरिस्टर मलिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक है। बहुत शुक्रिया जी आपके वक्त का। साथ ही सेनेटर हुमायूं महमूद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी करेंगे, तो इनसे गुफ्तगू शुरू करेंगे। लेकिन पहले जरा हम राजा मोहसिन एजाज साहब से बात कर लेते हैं। कोर्ट रिपोर्टर हैं और जाहिर है कि आज जो चीफ जस्टिस साहब ने ये IMF के वफ्द से मुलाकात के बाद जो सहाफ़ियों से बात की तो उसमें क्या डिस्कस हुआ, क्या बात हुई, जरा उनसे थोड़ा सा समरी ले लेते हैं। तो राजा साहब जरा बताइएगा, जो मुलाकात हुई किन उमूर पे हुई, क्या डिस्कस किया चीफ जस्टिस साहब ने? देखिए आज तो सुबह सबसे पहले IMF डेलीगेशन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान आया और इस मुलाकात के हवाले से एक तो चीफ जस्टिस साहब ने खुद ब्रीफ किया और बड़ी तफसीली तौर पर ब्रीफ किया। उसके साथ साथ एलामिया भी जारी किया गया। एलामिया में ये बताया गया, मैं आपको शॉर्टली बता देता हूँ कि एलामिया में बुनियादी तौर पर यह कहा गया कि एक तो चीफ जस्टिस साहब ने वाज़ेह तौर पर उन्हें बताया कि पाकिस्तान में जो अदलिया है वो आज़ाद और बतौर इदारे के सरबराह के वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने बताया कि वो उनकी जिम्मेदारी और उन्हें इस जिम्मेदारी का पूरे तरीके से अंदाजा है। इसके साथ साथ ये भी कहा गया कि जो जुडिशल रिफॉर्म्स की जा रही हैं इस हवाले से तमाम स्टेक होल्डर्स जो अपनी कोई तजवीज़ देना चाहते हैं वो दे सकते हैं। और उन्होंने IMF डेलीगेशन को भी कहा कि जो नेशनल जुडिशल पॉलिसी मेकिंग का आइंदा इजलास है उसमें अगर आपकी भी कोई तजावीज़ अगर आप भी देना चाहते हैं तो वो भी दे सकते हैं। इसके साथ साथ जो उन्होंने आज प्रेस एसोसिएशन ऑफ सुप्रीम कोर्ट से मुलाकात में जो कहा उसमें उनकी जानिब से ये बताया गया कि IMF डेलीगेशन आया और IMF डेलीगेशन को ये बताया गया कि आमतौर पे सुप्रीम कोर्ट या जजेस इस तरह की मुलाकातें नहीं करते, लेकिन क्योंकि फाइनेंस डिवीजन की जानिब से कहा गया था तो उसके बाद जो है वो ये मुलाकात की जा रही है। और इसमें उन्होंने बताया कि वक्त को कि जो इस वक्त पाकिस्तान की अदलिया में मौजूदा चीफ जस्टिस के आने के बाद जो रिफॉर्म्स लाई जा रही हैं, फिर जो तकर्रियां हुई हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जजेस की या हाई कोर्ट्स में, इस हवाले से भी उन्हें ब्रीफ किया गया है। और इसके साथ साथ बानी PTI के खत से मुतालिक भी उन्होंने बात की। उसके हवाले से भी उन्होंने कहा कि जी वो खत जजेस कमेटी को भिजवा दिया गया, यानी कि अब उस मामले को जुडिशियल कर दिया गया है। अब जजेस कमेटी उसकी जांच करेगी कि इसके ऊपर आगे कैसे बढ़ा जाए। ये जजेस कमेटी वही है, आईनी बेंच की जजेस कमेटी जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में केसेस को समाअत के लिए मुकर्रर करती है। चीफ साहब ने ये भी कहा का भी उसमें कोई तस्करा हुआ, वो क्यों? देखिए क्योंकि ये जो मामला है, जो बानी PTI ने जो खत लिखा हुआ है या जो USB में कुछ चीफ साहब ने बताया कि कुछ एविडेंस भेजे हैं, ये मामला आर्टिकल 184(3) के तहत आता है और आर्टिकल 184(3) से मुतल्लिका मामलात अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आईनी बेंच देख सकता है। और आईनी बेंच की जो जजेस कमेटी है, जाहिर है अगर इस पर कोई भी आगे कार्रवाई बढ़ाने का फैसला या कोई भी कार्रवाई जो है वो आईनी बेंच की जजेस कमेटी इसका इख्तियार रखती है। तो इसलिए ये जो है ये जजेस कमेटी को भिजवा दिया गया है। और इसके साथ साथ जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो जजेस के खतूत, इख्तलाफात, इन तमाम चीज़ों पर भी बहुत सारे सवालात हुए और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से बताया गया। फिर उन्होंने ये भी बताया कि उन्होंने प्राइम मिनिस्टर और अपोजिशन लीडर दोनों को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान आने की जो है वो दावत दी है। और इसके साथ साथ उन्होंने ये भी बताया कि क्योंकि ये जो बानी PTI के खत का मामला है, ये जो उन्होंने सिर्फ बातें नहीं की बल्कि उन्होंने कुछ एविडेंसेस भी भेजे हैं, तो वो अब मामला आईनी कमेटी के पास, लेट्स सी के उसके ऊपर क्या होता है। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम राजा एजाज साहब। बैरिस्टर साहब, सेनेटर साहब, अब जरा डिस्कशन शुरू कर लेते हैं। ये
کوئی نارم میں تو نہیں ہے. اس سے پہلے ہم نے یہ نہیں دیکھا کہ اس طرح سے آئی ایم ایف کا وفد آ رہا اور پھر جب کہہ رہے ہو کہ جی گورننس اور کرپشن کا جائزہ لیں گے اور چیزوں کو مائکرو مینیج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے آئی ایم ایف کی طرف سے, اور جو کہ ہوتا ہے کہ اگر انہیں لگتا ہے کہ چیزیں ٹھیک نہیں ہو رہی, امپریشن اگر جائے. یہاں پر عدلیہ سے ملاقات, چیف جسٹس آف پاکستان سے ملاقات, تو اس پہ تارڑ صاحب کا بھی آیا ہے ایک بیان کہ جی کوئی پریشر اس پہ نہیں تھا, تو پھر وجہ کیا رہی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اشفاق صاحب بہت بہت شکریہ. دیکھیں سب سے پہلی بات ہے کہ یہ کوئی انوملی نہیں ہے. اینڈ آف کورس جب آپ ایک ایکسٹینڈیڈ فنڈ فیسلٹی جب آپ نے اویل کی, اس کے تھوڑے سے پہرائے میں آپ کو جا کے دیکھنا ہوگا کہ جو لینڈر ہے وہ بھی خاصا گھبرایا اور ڈرا ہوا ہے, اور اس کی وجہ یہ ہے ملے گا کہ نہیں واپس ملنے کی نہیں, کہ یہ ایگریمنٹ کا پاس رکھا جائے گا یا نہیں رکھا جائے گا. کیونکہ پچھلے ادوار میں آپ نے دیکھا کہ ایک ایسا دور حکومت گزرا جس میں جاتے جاتے وہ ایگریمنٹ کے تمام تر شکوں کو توڑ دیا گیا اور 10 روپے کم کر کے وہ اسے ایگریمنٹ کی پاسداری تو نہیں کی گئی. وہ آپ کے علم میں بھی ہوگا, آپ کے ناظرین پہ بھی ہوگا بالکل. آئی ایم ایف کے معاہدے کی پاسداری جب نہیں کی گئی تو پھر یہ جو سی بی ایمز ہیں یہ دیکھنے پڑتے ہیں. یہاں پہ یہ ایک بات ضروری ہے, میں یہ کہوں گا کہ اسی طرح دیگر آپ کی EU کی ڈیلیگیشنز ہو گئیں, یورپین یونین سے ہیومن رائٹس کی ڈیلیگیشنز ہو گئیں, اس کے علاوہ آپ کی باقی کئی ڈیلیگیشنز آتی ہیں, وہ ملاقات کرتی ہیں. یہ رول آف لا, گورننس, کرپشن, اور یہ خالی چیف جسٹس کے ساتھ یا جے سی پی کے لوگوں کے ساتھ ملاقات نہیں تھی. اس کے علاوہ انہوں نے 19 اور گورنمنٹ ڈپارٹمنٹس اور منسٹریز کے ساتھ بھی ملاقات کرنی ہے. مختلف جو شعبے ہیں ان میں بھی دیکھنا ہے کہ کارکردگی کیسی رہی ہے ان ٹرمز آف جو ہم سے پیسے لیے گئے ہیں, جس چیز کے لیے لیے گئے ہیں وہ کیا آیا, ان تمام معاملات پہ کام ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا. یہاں پہ یہ جو آخری بات میں یہ ضرور کہوں گا کہ اس کو اتنا بڑھا چڑھا کے بتانا یا اس کو اس حوالے سے یا اس نظر سے پیش کرنا کہ شاید جی یہ ججز اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے ایسا کوئی چکر نہیں ہے. اس میں صرف اور صرف آئی ایم ایف کا کیا لینے دینا, آئی ایم ایف کیسے لینے, رول آف لا ان کا کنسرن ہے جو کہ گورننس, رول آف لا, کرپشن اینڈ پراپرٹی رائٹس کے حوالے سے بالخصوص, کیونکہ پراپرٹی رائٹس کے حوالے سے فوکس رہا ہے اور تمام تر جو فارن انویسٹمنٹ کی پروٹیکشن ہے پاکستان میں اس حوالے سے وہ ضروری چیزیں, بیکاز فائنلی ایٹ سم پوائنٹ اگر کوئی ڈسپیوٹ ہوتا ہے تو ڈسپیوٹ ریزولوشن کے لیے عدالتوں میں ہی جاتے ہیں. سینیٹر صاحب, سی بی ایمز کانفیڈنس بلڈنگ میجرز ضروری ہوتے ہیں, لیکن یہ جو شیورٹیز ہوتی ہیں یا شیورٹیز ہوتی ہیں نارملی پراپرٹی رائٹ سے ہٹ کے یا عدالتوں میں جانے والے کیس سے ہٹ کے, انیشیل لیول پہ تو ہم دیکھتے ہیں کوئی بھی چیز ہو, امپلیمنٹیشن آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ ہو, یہ تو حکومتوں کی ذمہ داری ہوتی ہے. تو پھر یہ ایسے ہی ہے, مطلب روٹین میں آپ کا امپریشن کیا ہے کہ جب آپ کو پتا لگا کہ آئی ایم ایف کا وفد آیا اور چیف جسٹس صاحب سے بھی اس کی ملاقات ہوئی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. دیکھیں آج سے پہلے کبھی جتنے بھی اس سے پہلے 24 جو آئی ایم ایف کے پروگرامز آئے ہیں جتنے بھی آئے ہیں ان میں کبھی اس قسم کی چیز نہیں ہوئی ہے. تو اب سوال اٹھتا ہے ابھی کیوں, ٹھیک ہے, ایک سوال اٹھتا ہے. اچھا, پھر ہم جب اس کو ایویلویٹ کرتے ہیں ابھی کیوں, کون سی ایسی خاص چیز ہوئی ہے جو اتنی بڑی کنٹروورشل ہوئی ہے, ایسی چیز ہوئی ہے جس کے اوپر کورٹس میں جا کے کوئی دیکھ سکتا ہے کہ یار کورٹس کے حالات کیا ہیں. اچھا, تو اس میں ہمیں 2 چیزیں نظر آتی ہیں. ایک جو اپوائنٹمنٹس آف دی ججز ہے جو بہت کنٹروورشل ہے, بعض لوگ ود ان دا جسٹس سسٹم بھی ہے, باہر بھی ہے, اور اس کی بیسک وجہ یہ جو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس آئی ہیں. دیکھیں کانسٹیٹیوشن از اے لیونگ, تو اس میں آئی ٹوٹلی ایگری ود کہ کانسٹیٹیوشن میں امینڈمنٹس آنی چاہیے, وقت کے ساتھ ساتھ چینج ہونی چاہیے, اس کے ساتھ اپ گریڈ, لیکن وہاں پہ ایک بیلنس کریٹ ہوتا ہے. اس کو ہم کہتے ہیں یا ٹرائیکوٹومی آف پاورز کہتے ہیں یا جو سیگریگیشن آف پاورز ہوتی ہے. ایسے ہی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ میں ان کے حدود میں نہیں جاؤں گا, یہ میرے اپنے دائرے میں کام کرے گا, آپ اپنا کام کریں گے. تو 3 بیسک ادارے جس کو ہم ایگزیکٹو کہتے ہیں جو کہ گورنمنٹ کہلاتی ہے, جس کو ہم پارلیمان کہتے ہیں جو کہ پارلیمنٹ اپر اینڈ لوور دونوں, اور جس کو ہم جوڈیشری کہتے ہیں جس میں ہم ہائی کورٹ اینڈ سپریم کورٹ کو وہ کرتے ہیں. یہ ان تینوں کو انڈیپینڈنٹ بٹ سنکرونائز ٹو ایچ ادر. ایک کا کام ہے امپلیمنٹیشن, ایک کا کام ہے لا میکنگ ود ان دا لمٹس آف دا باؤنڈری. آپ آرٹیکل 2 اور آپ بیسک فنڈامنٹل رائٹس کے خلاف نہیں لا بنا سکتے, آپ بنا نہیں سکتے.
آپ بے شک آرٹیکل 239 ہے اس میں ڈال دیں کہ یار آپ اس کو چیک نہ کریں, آپ بالکل نہ کریں, لیکن جو اگر آپ کے لاز کے اندر جو آپ نے امینڈمنٹس ڈالی ہیں, یہ لا بنائے, اگر وہ ان دو چیزوں کو بریچ کر رہے ہیں, then it cannot be made as simple as that. The question is کہ what it has to do with the IMF delegation. کیونکہ ان کا کام ہے, the way I understand it, کہ ان کا کام ہے آپ کو پیسے دینا, پھر یہ میک شور کرنا کہ وہ پیسہ صحیح جگہ خرچ ہو رہا ہے, اور اس کے بعد اس کی واپسی کے لیے ارینجمنٹ صحیح سے کیے جا رہے ہیں. دس از واٹ ہیپنس نارملی. ان کا اس سے کیا تعلق ہے؟ دیکھیں ایسا ہوتا ہے جب آپ کسی بینک سے بڑا لون لیتے ہیں, وہ بینک آپ کے ساتھ ایک ایگریمنٹ کرتا ہے, ٹھیک ہے, کہتا ہے کہ آپ نے یہ کرنا ہے, یہ کرنا ہے. وہ ساری چیزیں نا اکارڈنگ ٹو دا لا ہوتی ہیں. اب میں آ کے دیکھوں گا یار انہوں نے لا کے اندر اتنی چینجز کر دیے. چینجز کیا کیے؟ آپ کی اس وقت جو اپوائنٹمنٹ آف دا ججز ہے, اٹ از ٹوٹلی انفلوئنس بائی دی ایگزیکٹو. اب ایگزیکٹو کوئی بھی ڈیسیژن لے سکتا ہے اور لا اس کو انڈورس کر سکتا ہے. But it was done by the constitutional amendment, جس کی 2/3 majority سے دیکھیں بات اس کی نہیں ہے, یہی تو ایگزیکٹلی وہ ہے نا. اس فائن بیلنس کو میری نظر میں انہوں نے دیکھنا کیا ہے کیا نہیں ہے, کس لحاظ سے کرنا ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ انہوں نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ بھئی آ کے اتنے بڑے اشتہارات لگ رہے ہیں, بڑے اشتہارات جا رہے ہیں, یہ اس میں پیسہ ان نیسیسری کیوں لگ رہا ہے. باقی چیزیں بھی کر رہے ہوں گے, باقی سب چیزیں بھی کر رہے ہوں گے, یہ ساری چیزیں اپنی جگہ پہ. پلس پچھلے 7 مہینوں میں ایک جی ڈی پی کو ٹچ نہیں کیا, 1 جی ڈی پی گروتھ نہیں شو کی 7 مہینوں میں, ان دا لاسٹ 7 months. اس سال میں جو انیشل تھا وہ یہ تھا کہ ہم لوگ 3.5 جی ڈی پی کو ٹچ کریں گے یا 3 کو ٹچ کریں گے. آپ نے پہلے 7 مہینوں میں 1 کو بھی ٹچ نہیں کیا, آگے کیا ہوگا؟ اچھا میں یہ کریڈٹ دے دیتا ہوں, یہ مان لیتا ہوں کہ انفلیشن ریٹ دسمبر میں کم ہو گئی تھی, سنگل ڈیجٹ میں آ گئی, نومبر میں سنگل ڈیجٹ میں آ گئی تھی. وہ بھی مہنگائی میں اضافے کی شرح ہے, وہ بھی مہنگائی میں کہ کس سپیڈ سے مہنگائی ہو رہی ہے, وہ مہنگائی کی سپیڈ کم ہو گئی ہے, مہنگائی کم نہیں ہوئی. ٹھیک ہے. اچھا اب اس میں بھی, لیکن جب آپ پورے سال کو دیکھتے ہیں تو اس سال میں آج بھی وہ پی ٹی آئی کے دور سے زیادہ مہنگا ہے. اچھا ابھی بیرسٹر صاحب نے ایک بات کی ہے, انہوں نے کہا 10 روپے کا ذکر کیا تھا. وہ پیٹرول پہ جو آپ لوگوں نے کیا, پیٹرول پہ وہ کس نے کیا تھا؟ وہ یہ جو کابینہ نے کی تھی نا, پاکستان تحریک انصاف کی کابینہ نے ایک غلط کام کر لیا, مان لیتا ہوں. اب جب کابینہ نے غلط کام کیا, اس غلط کام کو ٹھیک کون کرے گا؟ کابینہ. ارے بھائی اگر آپ اتنے پڑھے لکھے تھے, آپ کے اندر اتنا شعور تھا, تو جس دن آئے تھے اگلے دن اس کو ریورس کر لیتے. آپ لوگوں نے 6.2 جی ڈی پی کو -1.8 جی ڈی پی تک لے کر آپ کو سمجھ ہی نہیں آئی. Do you understand the level of intellectual level of the government? ان کو سمجھ نہیں آئی. اچھا ایک منٹ ہے, ہولڈ آن. یہ کہتے ہیں کہ پہلے سے بہت بہتر ہو گیا. 175 روپے کا ڈالر بہتر ہے یا 290 روپے یا 280 روپے کا ڈالر اچھا ہے؟ یہی پوچھنے کہ 60 روپے کا ڈالر بہتر ہے. ایک منٹ. اس طریقے سے یہ جو ڈسکشن ہے نا, میرا سوال سیدھا سا تھا کہ آئی ایم ایف واٹ اٹ ہیز ٹو ڈو ود گورنمنٹ اور جوڈیشری, اس میں پراپرٹی رائٹ سے متعلق چلیں ٹھیک ہے ان کو ہو سکتا تھا, لیکن اس سے ان کا لینا دینا کیا؟ یہ جو ڈسکشن ہے, یو ریمبر اینڈ آئی ریمبر کہ ہم بیٹھے ہوتے تھے اور بات کیا کر رہے ہوتے تھے, شیخ رشید صاحب بات کر رہے ہوتے تھے کہ جی میں نے پرائم منسٹر صاحب سے کہا کہ جی لوگ پریشان ہیں. اسد عمر صاحب کہہ رہے ہوتے تھے کہ جی ہم بات کر رہے ہیں کہ لوگ پریشان ہیں 3.5 سال کے عرصے کے بعد, کہ لوگ پریشان ہیں, کہ مہنگائی ہے, بے روزگاری ہے, ساری چیزیں ہو رہی ہیں. تو اس وقت بھی یہ نہیں تھا کہ راوی چین لکھ رہا تھا, اور ہم یہ کویسچن اٹھاتے تھے بیٹھ کے کہ بھائی جی ڈی پی ٹھیک ہے آپ کی کر رہی ہے, لیکن سرمایہ دار اگر ترقی کر رہا ہے تو لوگ ترقی کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے؟ ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس کیا کہہ رہا ہے؟ ایک کام کر لیتے ہیں. آپ لوگ ہم سے زیادہ بڑا جو آئینہ ہے ہمیں دکھانے والے, سب سے بڑے آئینے تو آپ ہیں. یہ عوام کیا کہتی ہے؟ وہ کہتی ہے کہ جو انہوں نے پوچھا کہ اس 1 سال میں کیا ہوا, ایک جو عوام ہے وہ کہتی ہے بیڑا غرق ہو گیا.
अच्छा, जो अवाम का जनरल जो एक कंसेंसस था जनरली सारों का, वो ये था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का दौर बेहतर था. देखिए लार्ज स्केल इंडस्ट्री, एक मिनट है ना, लार्ज स्केल इंडस्ट्री, मैं आपको बताता हूं, लार्ज स्केल इंडस्ट्री, लास्ट पॉइंट फिर आपको बताता हूं. लार्ज स्केल इंडस्ट्री इज अ ट्रू रिफ्लेक्शन ऑफ द इकोनॉमी. लार्ज स्केल इंडस्ट्री से ये होते हैं, जॉब क्रिएशन होती है, लार्ज स्केल इंडस्ट्री से पैसा सर्कुलेट करते हैं. इस वक्त लार्ज स्केल इंडस्ट्री इनकी नेगेटिव में जा रही है. हमारे दौर में वो तकरीबन 11 या 12 या पता नहीं किस परसेंट पे ग्रो कर रही थी. It's a huge difference. आप फैसलाबाद में जाके तो स्टार्टअप्स भी बहुत हुए थे जो बाद में चल नहीं पाए. मैं बेसिकली इस तरह से ये जो साहब इनकी ओनली सेविंग रेस वाज कोविड-19 कि उस टाइम पूरी दुनिया बंद हो चुकी थी और इनकी ये सेविंग रेस थी. अदर देन दैट उसके अलावा इकोनॉमिक फ्रंट पे आप देखें, फाइनेंशियल फ्रंट पे आप देखें, डिप्लोमेटिक फ्रंट पे आप देखें, कहीं भी इनकी कोई एक सक्सेस स्टोरी मुझे बता दें कि ये इन्होंने बहुत बड़ा तीर मारा या बहुत इन्वेस्टमेंट लेके आए या इन्होंने पता नहीं एक बड़ा फाइनेंशियल गेन. अच्छा, लेकिन मुझे ये चीज बताइए कि इस वक्त जैसे आज की मुलाकात ले लें या फिर उसके अंदर जो सवालात हुए, मिसाल के तौर पर खत से मुतालिक जो सवाल हुआ, उस पर आपने भी कल स्टेटमेंट दिया था कि जी कोई और सिलसिला हो नहीं रहा तो खत लिखा जा रहा है. तो आखिर मतलब ये है कि अब ये आईनी बेंच को मामला चला गया है, तो ये खतूत की वैसे नौबत क्यों आ रही है? आप एक के बाद फिर दूसरा खत, तो मतलब इसकी देखिए मैं ये समझता हूँ कि तो रहा होगा वैसे अपने जो टॉल क्लेम्स थे कि हमारी बात हो रही है, हम सियासत पे भी बात कर रहे हैं, उनसे हमारे मामलात सेट हो रहे हैं, वो तमाम तर झूठे क्लेम्स निकले ना. फिर असल तो क्लेम्स यही थे. मैंने यही बात की थी कि जब न्यूज ब्रेक हुई कि बैरिस्टर गौहर की मुलाकात हुई, जो कायम मकाम चेयरमैन है पीटीआई के, उन्होंने कहा नहीं मेरी मुलाकात नहीं हुई. फिर उन्होंने उनसे दोबारा पूछा गया, उन्होंने कहा हाँ मुलाकात हुई. फिर उन्होंने कहा कि मुलाकात सियासी हवाले से थी. हाँ. फिर उन्होंने बैक ट्रैक किया, उन्होंने कहा कि नहीं सियासत डिस्कस नहीं हुई थी. फिर ये तमाम तर देखे ना, अपनी ही की हुई बात से वो पीछे हटे और उसमें उनको किसी हमें से तो किसी ने नहीं कहा कि आप ना हटे, वो खुद हटे अपनी की हुई बातों से. फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि मुझे बानी पीटीआई ने कहा कि आप एंगेज करें. अब यहां पे बानी पीटीआई ने अगर कह दिया एंगेज करें, वो तो कब से एंगेजमेंट चाह रहे हैं उनसे, जो एंगेज करना ही नहीं चाहते, जिनका कॉन्स्टिट्यूशन में रोल ही नहीं है इस तमाम तर मामले में. और उन्होंने दो टोक अल्फाज में ये बात की और कहा कि हमसे बात मत करें, सियासी इश्यूज हैं, यू शुड डिस्कस देम विद पॉलिटिकल पार्टीज. सियासी जमातों से जाकर बात करें. आजकल का दौर बड़ा, मैं कह रहा हूं कि साइंसी हो गया है. आजकल दुनिया बहुत तरक्की कर गई है, लेकिन हम देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज साहिबान खत लिखते हैं, फिर उसके बाद शिबली फराज साहब खत लिखते हैं, फिर उसके बाद बानी पीटीआई खत लिखती है. का जो सिलसिला है ना, मैं आज भी ये कह रहा था आउटसाइड द पार्लियामेंट, मैंने ये बात की, मैंने कहा ये खतों किताबत का सिलसिला बंद होना चाहिए. लोगों को अपने काम पे फोकस होना चाहिए. मतलब माजरत के साथ मैं ये जरूर कहूंगा कि इज्जत माब जज साहिबान को भी फैसले लिखने चाहिए बजाय इसके कि वो खत लिखें. और उनको अवाम को रिलीफ फराहम करने के लिए अवाम के केसेस डिसाइड करने पे फोकस होना चाहिए, जो प्राइमरी जॉब है. लेकिन अपने राय का इजहार तो कर सकते हैं, वो करें. हम ये नहीं कह रहे कि वो इजहार ना करें अपनी राय का, वो बिल्कुल जरूर करें. लेकिन उसके साथ साथ मैं समझता हूं कि कुछ ऐसे फोरम्स हैं कि जिसको खत एड्रेस होता है उसको खत बाद में मिलता है, लेकिन मीडिया पे पहले आ जाता है. ये प्रैक्टिस गलत है. एंड आई कॉल व्हाट्स रॉन्ग इज रॉन्ग. अब वो अपने एक इदारे के सरबराह को अगर लिखना चाहते हैं वो जरूर लिखें. और मैं ये बानी पीटीआई की बात नहीं कर रहा, मैं जज साहिबान की बात कर रहा हूं कि अगर वो लिखना चाहते हैं अपने चीफ को तो वो जरूर लिखें. इसी तरह या वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को लिखना चाहते हैं तो जरूर लिखें. लेकिन उस खत को पहले मीडिया पे ले आना या मंजर यहाँ पे ले आना कि मैंने देखें जी ये खत आ गया, ये नहीं होनी चाहिए. ये सेनेटर साहब काफी स्टैट्स जमा कर रहे हैं, लेकिन मैं बिल्कुल स्टैट्स गूगल किया है उन्होंने ताजा अभी कुछ नंबरिंग पे कुछ नंबर. मैं ये खत के हवाले से थोड़ा सा सेनेटर साहब इसके साथ साथ मैं चाह रहा था कि आप अपनी राय दें कि ये खतूत की नौबत क्यों आई और उसका इम्पैक्ट क्या हासिल हो रहा है. देखिए सबसे पहले तो बात ये खतूत पढ़े लिखे लोग लिखते हैं, जो अंगूठा छाप है वो नहीं लिख सकते. ओपन लेटर भी, ठीक है ना, ओपन लेटर बिल्कुल ओपन लेटर भी लिखते हैं. ओपन लेटर में तो हर एक को ज्यादा पता चल जाता है, पूरी दुनिया पता चलती है. और देखिए एक बात जाता है कि ओपन लेटर जो होता है ना, ओपन लेटर वो बेसिकली जाता ही मीडिया में है. उसका मकसद ही है, उसका मकसद ही यही है सबको पता चले. इमरान खान वैसे ही तो नहीं कहता ना. तो ओपन लेटर का मतलब ये है कि इट इज ओपन टू एवरीवन, सो दैट आपको भी पता चले कि मैं बैरिस्टर साहब से क्या बात कर रहा हूं. मैं छुप के कोई बात नहीं कर रहा, मैं बैरिस्टर साहब से क्या मांग रहा हूं. दिस इज द बेसिक मकसद ऑफ एन ओपन लेटर.
اس اوپن لیٹر میں پالیسی شفٹ کا کہا. ٹھیک ہے دیکھیں آپ اپنی پالیسی کو شفٹ ٹھیک ہے پالیسی شفٹ کیوں ہے, آپ کو 6 پوائنٹس وہ گناتے ہیں, یہ 6 پوائنٹس ہیں, اس میں سے بیسک پوائنٹ کیا ہے, انہوں نے یہ نہیں کہا کہ مجھے کیوں نکالا, انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان کے اندر مجھے دوبارہ لاؤ, نہیں انہوں نے کہا پاکستان کے اندر, ہاں بالکل کہا ہے, کیسے کہا ہے, پاکستان کے اندر آج فری فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشن کر دو, عمران خان آ جائے گا. تو یہ نہیں کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت رابطے کا کوئی اور ذریعہ نہیں رہ گیا. گورنر آف پنجاب بھی کہہ رہا ہے. اچھا اب تھوڑی سی بات آپ نے بالکل صحیح کی تھی کہ 6 جی ڈی پی سے کیا فرق پڑتا ہے, فرق پڑتا ہے کیونکہ جب ہم بات کرتے ہیں ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشیو, ہمارے ٹائم پہ 9.2 تھا, ان کے دور پہ 8.7 ہے. جب ہم بات کرتے ہیں ایکسپورٹس کی, ہمارے ٹائم پہ 31 بلین, ان کے ٹائم پہ 27 بلین. جب ہم بات کرتے ہیں پیٹرولیم پرائز کی, بڑا فرق پڑتا ہے 144 اور 272. جب ہم بات کرتے ہیں انویسٹمنٹ ٹو جی ڈی پی کی 15.6 کی اور 13.1% کی. جب ہم بات کرتے ہیں ان امپلائمنٹ کی, پاکستان میں ہمارے دور میں 5.4% تھا, آپ کو پتہ ہے آج کتنا ہے, 9.5%. اور آبادی آپ سمجھتے اس سے فرق نہیں پڑتا. کمپیریٹو انالیسس آپ کو ڈرا نہیں سر, یہی اور آپ کیا کریں گے, پوری دنیا کمپیریٹو انالیسس کرتی ہے. ڈاکٹر صاحب یہ مجھے 1 کروڑ نوکریوں کو بتا دیں کہ وہ کون کون سے آپ کو 1 کروڑ نوکریوں کی, آپ مجھے آپ ان سے سوال پوچھیں, آپ میں سوال پوچھیں ان سے, میں آپ کو 1 کروڑ نوکریوں کی, دیکھیں 1 کروڑ نوکری 5 سال میں تھی نا, میں 3.5 سال کی میں بتا دیتا ہوں کہ 7.5 ملین یا 7 ملین کے قریب نوکریاں ہو گئی تھی, اور میں بتا دوں گا کس کس جگہ پہ کتنی وہ تو پھر ڈیمز کا بھی بتا دیں گے, وہ تو پھر وہ آئے جو نوکریاں, یہ بات بتا دیں گے. لیکن میں اس وقت بیسکلی خط پہ رہتے ہوئے ذرا وہ بیرسٹر گوہر صاحب نے کیا کہا وہ ذرا سنوا دیتے تاکہ ہم آف دی ٹاپک نہ جائیں, ذرا سنوائیے گا. صاحب اس وقت پاکستان تحریک انصاف پاکستان کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی ہیڈ ہے, ان کی طرف سے اگر لیٹر آتا ہے وہ کنسیڈریشن کے لائزم ہے کہ اس پہ کنسیڈریشن ہو, اور کنسیڈریشن ہونا چاہیے. میں تو یہ کہوں گا کہ چاہے یوں سب سے صدا سمجھ کے اس کو غور سے پڑھ لے. خان صاحب کو یہ نارو نہیں مانگ رہے, نہ پہلے اگر نارو مانگنا ہوتا تو 1.5 سال 2 سال جیلوں میں گزارتے, وہ بیس لیس کیسز میں ہوتے, ڈیل کی تو بات ہی کوئی نہیں. چلیں جی, چاہے یوسف سے صدا سن کے اس کو ایک بار غور سے ضرور پڑھ لیں. تو کیا پڑھنا چاہیے کیا نہیں, اس پہ ذرا مزید ڈسکشن بھی کریں گے. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. جی بریک کے بعد ایک بار پھر سے پروگرام میں آپ سب کا خیر مقدم ہے. تو بیرسٹر صاحب, وہ گوہر صاحب فرما رہے ہیں کہ جی اس پہ غور ہونا چاہیے, اس پہ خط کو پڑھنا چاہیے, تو پھر اس میں کافی ساری تجاویز بھی ہوں گی, ظاہر گزارشات بھی ہوں گی. تو ویسے خطوط صحیح کہہ رہے ہیں سینیٹر صاحب کہ پڑھے لکھے لوگ لکھتے ہیں اور اس کے اندر ظاہر ہے کہ کافی باتیں ہوتی ہیں, تجاویز ہوتی ہیں, لیکن ڈز اٹ مین کہ کوئی اور رابطہ کوئی نہیں رہ گیا؟ دیکھیں سب رابطے ختم ہو چکے ہیں. میں آپ کو باتیں گنوائے تو جو 6 پوائنٹس کے اوپر بات کی جاتی ہے, جو بار بار اسی بات کو دہرایا جاتا ہے, کہا جاتا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم بامطابق ان کے یا ان کی پارٹی کے چیئرمین کے وہ غلط ہوئی ہے, وہ بائی 2/3 میجورٹی ہوئی ہے, اسی پارلیمنٹ نے پاس کی ہے. اس میں یہ لوگ تو بیٹھے نہیں, اس تمام تر معاملے میں اپنی کاؤنٹر امینڈمنٹس انہوں نے پیش نہیں کی. اب اس میں تو لیکن آج کل جن سے بات کر رہے ہیں مولانا صاحب, ان کا کافی اہم رول رہا. مولانا صاحب نے بالکل امینڈمنٹس اپنی پیش کی اس حوالے سے کہ جو انہوں نے سمجھا کہ اس میں بہتری ہونی چاہیے, اینڈ وی obviously took him on board. تو ہم نے بالکل ان کو آن بورڈ لیا, ہم ان کے ساتھ چلے, ان کی جو تجویز تھی اس کو انکلکیٹ کیا فائنل ڈرافٹ میں, اور وہ اس کی ریفلیکشن بھی نظر آتی ہے. دوسرا یہ پوائنٹ کہتے ہیں پیکا ایکٹ غلط ہے. اب یہ اس پہ تو تمام تر صحافی برادری بھی متفق ہے, اور آج عدالت کے اندر بھی یہی بات سامنے آئی, کیونکہ یہ چیلنج بھی ہوا ہے, سبجیڈس بھی ہے, تو اس میں اتنی زیادہ بحث یا کامنٹ تو نہیں کروں گا, لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ جو جج صاحب نے ایک سوال کیا کہ کیا آپ تمام لوگ کہتے ہیں کہ فیک نیوز کو ختم ہونا چاہیے. تمام صحافی باڈیز, تمام صحافی جتنے بھی اس احاطہ عدالت یا کمرہ عدالت میں موجود ہیں, انہوں نے کہا بالکل فیک نیوز کو ختم ہونا چاہیے. جس پہ اٹارنی جنرل صاحب کو کہا کہ آپ معاونت کریں عدالت کی اور اس کے اوپر بتائیں کہ کیا معاملہ ہے کیا نہیں ہے. تیسری چیز وہ یہ کہتے ہیں کہ جی میرے اوپر جھوٹے کیسز بنائے ہیں. وہ جھوٹے کیسز کیسے ہیں؟ 190 ملین پاؤنڈ کے کیس کی بات, اس میں سزا ہو چکی ہے. دیگر کیسز تو شاخانہ 1, 2 وہ جن میں سزا ہو چکی ہے, عدالت نے ریلیف بھی تو فراہم کیا, اور اب وہ یہ کہتے ہیں کہ مجھے یہی عدالتیں ریلیف فراہم کریں گی اور یہی ججز ریلیف فراہم کریں گے. تو ہم تو روز اول سے یہی کہہ رہے ہیں کہ یہی عدالتیں ہیں, یہی ججز ہیں, آپ کو ادھر سے ہی ریلیف ملنا ہے, آپ کو اپنا کیس اور اس کے پوائنٹس پروو کرنے ہیں. آپ ہم سے این آر او کی توقع مت رکھیں, آپ ہم سے یا کسی اور سے این آر او مت مانگیں. میں یہ کہہ رہا ہوں ایز آف ناؤ اسٹیٹس کیا ہے
मतलब मुज़ाकरात का, या आपकी तरफ से? क्योंकि शहबाज शरीफ साहब तो फिर से कमेटी बनाने का कह चुके हैं। मैं यही आपको कह रहा हूं कि नेशनल असेंबली में स्पीकर एज कस्टोडियन ऑफ द हाउस उन्होंने दोनों कमेटीज हुकूमत की और अपोजिशन की तहलील नहीं की। इन्होंने देर नहीं लगाई, वो कमेटी तहलील कर दी। 3-4 दिन पहले इन्होंने मुज़ाकरात के हवाले से कह दिया कि जी हम नहीं जाएंगे। मैंने भी उस दिन कहा कि ये आ जाते तो शायद कोई एक बेहतर सूरत हाल निकल सकती थी कमीशन के हवाले से। वो तो पहले कह रहे थे कि कमीशन नहीं बनाना। देखिए हमने मैंने कितनी दफा, और दीगर जो कमेटी के स्पोक्स पर्सन भी थे इरफान सिद्दीकी साहब, उन्होंने कहा कि इनका काम था हमें कन्विंस करते कि भाई आप जुडिशल कमीशन दोनों इंसिडेंट्स पे या इंस्टेंसेस पे क्यों चाह रहे हैं। तो वो कन्विंस अगर बाय मेजॉरिटी कमेटी के मेंबरान, जिसमें तमाम इत्तेहादी जमातें मौजूद थी, अगर वो कन्विंस हो जाते तो बन जाता है। उसमें तो कोई ऐसी दो राय की कोई बात नहीं थी। ये जो मुज़ाकरात का स्टेटस है अभी इस वक्त, जाहिर है कि वो जनवरी के आखिर में एक फोन कॉल का इंतजार और एक फोन कॉल का डर, ये दोनों था। उसी वजह से कोई टाइम फ्रेम भी हमने देखा कि काफी वो आप लोगों ने जल्दी दे दिया। अब स्टेटस क्या है? क्योंकि मुल्क को आगे बढ़ना है अगर, तो बातचीत तो होना जरूरी है। अब खुतूत से तो काम नहीं बनेगा। जो मुल्क चलता है वो आइन के तहत चलता है, लॉज के तहत चलता है। जब मुझे आप कहते हो कि यार ये तुम्हारे राइट्स है, ये तुम काम कर सकते हो, मैं उन लिहाज से करता हूं। प्रॉब्लम हो जाती है कि चीफ जस्टिस साहब कहते हैं कि जी इनका ये जो है ना, इन्होंने इलेक्शन ठीकने के निशान ठीक कर लो। अगला बंदा उसकी बेसिस पे मुझे टोटल इंडिपेंडेंट, मेरे वजूद की एग्जिस्टेंस खत्म कर देता है, मेरे सारे मेंबर्स को इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर देता है, मेरे सारे मेंबर्स को गलत। ये देखिए मेरी बात सुने। अब उसके बाद क्या है, मैं कहता हूं यार मेरा हक है। अच्छा, अब यही जुडिशरी कहती है कि वाकई इनको इंडिपेंडेंट नहीं होना चाहिए था, इनको तो एज अ पॉलिटिकल पार्टी ही होना चाहिए। बेशक इनको निशान कुछ और दे दो, मान लेते निशान लिए ना, हमारी शनाख्त तो नहीं खत्म की ना। अभी का स्टेटस क्या है? एज ऑफ टुडे दे हैव नो अदर ऑप्शन एंड दे हैव नो अदर चॉइस देन टू एक्चुअली कम एंड स्पीक टू पॉलिटिकल पार्टी। सियासी जमातों के साथ आके ये बैठें, उनसे बात करें, उन्हीं के साथ ये सियासी मामलात में जो उलझे हुए हैं, रास्ता वहीं से निकलना है, रास्ता वहीं से निकलेगा। ये बेशक इनकी लाख कोशिश हो कि हम कहीं किसी और से जाके बात करेंगे, आगे से बात नहीं हो रही। आपको जवाब मिल चुका है। यू मस्ट अंडरस्टैंड एंड यू मस्ट रियलाइज कि भाई उनका कॉन्स्टिट्यूशनल रोल नहीं है। आप छोड़ दें, आप आके बैठें, बात करें। आप जो चौथी निशिस्त में नहीं बैठे वो आपकी सियासी गलती थी। आप आए बैठते, आप हमें फिर ताना दे सकते थे और कह सकते थे कि आपको जो हमने डिमांड्स रखी हैं आप वो पूरी नहीं कर सके, हम आपके साथ नहीं बैठेंगे। बयानबाजी तो पहले भी हो रही थी। डू यू थिंक सेनेटर साहब के कुछ जल्दी कर दी उस वक्त इस मुज़ाकरात के अमल को निपटाने में? हमें पता है कि कौन कौन से लोग किन से बात कर सकते हैं। हम बात कर रहे हैं जो बाकी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, हम उन सबसे बात कर रहे हैं। हम आपसे, हम हमारी नजर में मौलाना साहब से, मौलाना साहब हो गए, इनके एक्स प्राइम मिनिस्टर हैं वो शायद खाकान अब्बासी, उनसे बात कर रहे हैं हम। बाकी जो जज जमात इस्लामी से बात कर रहे हैं, बाकी सारी ये जीडीए वगैरह सबसे बात कर रहे हैं। लेकिन इलेक्शन के बाद मौलाना साहब को सबसे ज्यादा शिकायतें आपसे थी? नहीं। फिर आप लोग कैसे साथ चलेंगे? देखिए मैं ये समझता हूं, अगर आप मुझसे पूछे ना, अगर मैं मौलाना साहब के साथ हूं, मैं एक दफा रीअसेस करूंगा। ये जो पॉलिटिकल बातचीत होती है, एक दूसरे को अच्छा बुरा कहना, हमारे उनके साथ इख्तलाफात थे, उन्होंने में भी बहुत बुरा भला कहा हुआ है, हमने भी वो नहीं कहा जो गंडापुर साहब ने कहा। देखिए बात ये हो जाती है, मैं इस चीज से मैं मानता हूं। नहीं, इमरान खान ने सिर्फ वो नाम लेते थे जो आप लोगों ने रखा था और कुछ नहीं था, ठीक है ना। तो लेकिन गलत बात थी, इन सब चीजों को छोड़े। लेकिन अगर मैं पॉलिटिकल इन चीजों को देखूं, अगर ये उन लोगों के साथ बैठ सकते हैं जिनका इन्होंने पेट फाड़ना था, या जिनकी इन्होंने तस्वीरें फेंकी, या जिन लोगों ने इनके खिलाफ FIR कटवाई थी, अगर ये उनके साथ बैठ के बात कर सकते हैं, तो मौलाना साहब को सबसे ज्यादा फायदा है अगर वो पाकिस्तान तरीके इंसाफ के साथ अलायंस करे। वजह क्यों? केपी में फर्ज करें, केपी में हम करते थे, केपी में हम इकट्ठे हो जाते तो ये 25 सीटें जो बाकी इक्का दुक्का इन लोगों ने जीती है, ये सारी की सारी मौलाना के हाथ जा सकती है। चलें, लेट्स सी। थैंक यू सो मच सेनेटर हुमायूं मोहम्मद साहब, बैरिस्टर अकील मलिक साहब फॉर योर टाइम। वो कहते हैं ना कि सियासत में कोई चीज हरफे आखिर नहीं होती, उस बयान के जवाब में कहा गया, लेकिन उसूल जरूर होना चाहिए। लेट्स सी। चलें जी, एक ब्रेक लेते हैं। यहाँ पर ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं और प्रोग्राम को कंक्लूड करेंगे। वेलकम बैक। और प्रोग्राम के आखिर में बस ये गुजारिश के मुज़ाकरात से ही मामला तय होते हैं, और खास तौर पर वो मामला जो सड़कों पर तय ना हो पाए। जब आपने सारे अपने ऑप्शंस इस्तेमाल कर लिए हों, सारे तुरुप के पत्ते निकाल कर फेंक दिए हों और उनका कोई नतीजा ना निकला हो, तो मुल्क की बका के लिए
اپنی بقا کے لیے اور خاص طور پر ملک کے وسیع تر مستقبل کے لیے، کیونکہ تمام سیاسی جماعتیں جب مل کے چلیں گی تو پاکستان کے لیے یکسوئی سے سوچ پائیں گی۔ اس وقت مسئلہ معاشی اعتبار سے کافی ہم فرنٹس پہ دیکھتے ہیں کہ دشمن ہمارے بیرونی بھی بہت سرگرم ہیں اور اندرون خانہ بھی کافی سرگرم ہیں، تو اگر ہمیں ان کو شکست دینی ہے تو اس کے لیے ہمیں مل کر بیٹھنا ہوگا اور اس کے لیے شروعات مذاکرات کی ٹیبل سے ہو سکتی ہے۔ اشفاق کے ساتھ ستی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔